क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि आपको कोई बहुत बड़ा नुकसान हुआ हो या ज़िंदगी में कोई परेशानी हो, आप बहुत ज़्यादा परेशान हो, आप दुःख में हो, लेकिन सामने बैठा इंसान हमदर्दी तो जता रहा है, मगर उसकी आँखों में एक अजीब-सी चमक है। आज मैं आपको ऐसी 3 निशानियाँ बताऊँगी ऐसे इंसान की जो साबित करती हैं कि सामने वाला आपकी नाकामी पर अंदर ही अंदर खुश हो रहा है, जश्न मना रहा है। और याद रखें तीसरी निशानी इतनी आम है कि शायद आपका कोई बहुत करीबी भी यही कर रहा हो और आपको इल्म भी ना हो। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने-अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। और ज़िंदगी की तमाम परेशानियों को अल्लाह पाक दूर करे, आमीन। आज का जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा ख़ास है। मेरे चैनल पर मेरे सब्सक्राइबर, मेरे न्यू व्यूवर्स अगर आ चुके हैं तो ओवर अहमद फैमिली को सब्सक्राइब करें और वीडियो को एंड तक पूरा देखिए। आज का टॉपिक बहुत ज़्यादा ख़ास है। ये हम ज़रा बाहर गए थे क्योंकि बच्चों की शॉपिंग करनी थी, तो थोड़ी-सी वीडियो मैंने वहाँ पे शूट की थी। लेकिन वो जो शॉपिंग की है उसको मैं अभी नहीं शेयर करूँगी क्योंकि अभी मैं थोड़ी घर में भी बिज़ी हूँ। लेकिन टॉपिक के साथ-साथ हम बाकी जो है ना वो शेयर करती हूँ घर की रूटीन। चलिए हम टॉपिक की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नंबर 1 जो निशानी है वो ये है कि ज़रूरत से ज़्यादा हमदर्दी जताना। पहली निशानी ये है कि आपकी नाकामी पर बहुत ज़्यादा झूठी हमदर्दी जताएँगे और बार-बार आपको कहेंगे कि तुम्हारे साथ तो बहुत बुरा हुआ है। जो लोग सच्ची हमदर्दी करते हैं ना, वो कभी भी आपको बार-बार ये चीज़ नहीं जतलाएँगे। वो आपको उस परेशानी का, उस चीज़ का हल आपको बताएँगे, जो आपसे वाक़ई ही हमदर्द हैं, मुख़लिस लोग हैं, वो आपको उस चीज़ का हल बताएँगे। ना कि आपको बार-बार वो बात याद करवा कर आपके दिल को दुखाएँगे या ओवर एक्टिंग करेंगे, ओवर ओवर जो है ना हमदर्दी आपके साथ जताएँगे ऐसे लोग। लेकिन ऐसे हसद करने वाले जो लोग होते हैं ना, वो आपके ज़ख्मों को बार-बार कुरेदने की कोशिश करते हैं, ताकि आपको अपनी नाकामी बार-बार याद आए और आप बार-बार जो है ना, उसी तकलीफ़ को लेकर याद करें और परेशानी में मुब्तला रहें। दरहकीकत वो आपको दिलासा नहीं दे रहे होते, बल्कि आपकी नाकामी के ज़ख्म को ताज़ा कर रहे होते हैं, आपको दुःख दे रहे होते हैं। अपने अंदर की आग को ठंडा करने के लिए वो बार-बार आपको ऐसी बातें करेंगे जिसकी वज़ह से आपका हौसला भी टूटेगा, आप मायूस भी होंगे और आप अपनी नाकामी पर अफ़सुर्दा भी होंगे। वो आपको बार-बार कमज़ोर महसूस करवाने की कोशिश में लगे रहेंगे, क्योंकि वो अंदर से तो खुश हो रहे होते हैं बहुत ज़्यादा आपको परेशान देखकर या आपकी किसी नाकामी को देखकर, आपकी कोई प्लानिंग जो नाकाम हुई हो उसको देखकर वो दिल ही दिल में खुश हो रहे होते हैं। आप जब मायूस होते हैं, वो आपसे आपके साथ हमदर्दी तो करते हैं, लेकिन वो झूठी हमदर्दी होती है। वो बार-बार ऐसे मायूस करने वाली आपको बातें करते हैं, जिसकी वजह से आपका जो एतमाद है ना, वो ख़त्म हो जाता है और आप बिल्कुल ज़्यादा अपने आप को कमज़ोर महसूस करते हैं। दूसरी निशानी, दूसरों के सामने आपका ज़िक्र करना। दूसरी बड़ी निशानी ये है कि ये लोग आपकी नाकामी को फ़िक्र के लबादे में दूसरों तक पहुँचाते हैं। आपने अक्सर देखा होगा कि कुछ लोग दूसरों को जाकर बता रहे होते हैं कि उसके साथ बहुत बुरा हुआ। इसी तरह वो आपके भी बारे में बातें कर रहे होते हैं, हमदर्दी जता रहे होते हैं। बज़ाहिर तो वो आपके खैर-ख्वाह बन रहे होते हैं, लेकिन ऐसे करके वो आपको नुकसान पहुँचा रहे होते हैं। वो आपकी नाकामी का चर्चा जगह-जगह जाकर करते हैं, ज़िक्र करते हैं आपका, कि उसके साथ ऐसे हुआ, वो नाकाम हो गए, वो ऐसे हुए। ये वो साबित करना चाहते हैं कि आप अब वो नहीं रहे जैसे आप पहले थे। वो आपकी कमज़ोरी का चर्चा करके खुद को बरतर महसूस करते हैं। अपने आप को आपसे ज़्यादा समझदार, आपसे ज़्यादा कामयाब खुद को महसूस करवाते हैं।
اگر آپ کو پتہ چلے کہ کوئی آپ کی ناکامی کا قصہ ہر جگہ سنا رہا ہے تو سمجھ جائیں کہ وہ آپ کی تباہی پر اندر ہی اندر سے خوش ہو رہا ہے۔ ایسے لوگ کیا کرتے ہیں کہ جب آپ کامیاب ہوتے ہیں نا زندگی میں، چاہے چھوٹی کامیابی ہو چاہے بڑی کامیابی ہو زندگی میں، آپ خوش ہوں اپنی لائف میں، تو ایسے لوگ آپ کو دیکھ کر تو خاموش ہو جاتے ہیں، اندر ہی اندر جل جاتے ہیں۔ لیکن جب آپ کی ناکامی ہوتی ہے کسی بھی چیز میں تو اس چیز کو لے کر وہ ہر جگہ آپ کا ذکر کریں گے، آپ کی ناکامی کا، آپ کو نیچا دکھانے کی پوری کوشش کریں گے۔ تو سمجھ جائیں کہ ایسے لوگ جو ہے نا وہ اندر ہی اندر سے آپ کی ناکامی پر بہت زیادہ خوش ہیں، نہ کہ وہ آپ کے ہمدرد ہیں۔ تو میری یوٹیوب فیملی، اگر آپ کو محسوس ہو رہا ہے کہ آپ کی زندگی میں بھی ایسا کوئی انسان ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ میں مجھے ضرور لکھیں کہ اللہ ہمیں حاسدین سے محفوظ رکھے، آمین۔ اب چلتے ہیں ہم تیسری نشانی کے بارے میں آپ کو بتاتی ہوں کہ جو تیسری نشانی سب سے زیادہ تکلیف دہ ہے۔ جیسے ہی آپ سے کوئی غلطی ہوتی ہے یا آپ کی کوئی پلاننگ، کوئی فیوچر کے لیے کوئی آپ پلاننگ کر رہے ہیں یا کوئی ایسا منصوبہ جو ناکام ہوتا ہے، یہ لوگ فوراً آپ کے سامنے ایک جج بن کر کھڑے ہو جاتے ہیں۔ وہ فوراً سے یہ کہیں گے، دیکھا میں نے تو پہلے ہی کہا تھا کہ ایسا ہی ہوگا، یا یہ کہیں گے کہ اگر تم مجھ سے پوچھ لیتے تو ایسا شاید نہ ہوتا۔ یہ جملے ہمدردی کے نہیں بلکہ ان کی انا کی تسکین کے ہوتے ہیں۔ وہ آپ کی ناکامی کو اپنی جیت کے طور پر استعمال کرتے ہیں۔ وہ یہ جتانا چاہتے ہیں کہ وہ آپ سے زیادہ سمجھدار ہیں۔ ایسے لوگ کبھی نہیں چاہتے کہ آپ دوبارہ اٹھیں، آپ دوبارہ اٹھ کر ناکامی سے ہٹ کر کامیاب ہوں، کیونکہ آپ کا گرنا، ناکام ہونا ان کے صحیح ہونے کی دلیل بن جاتا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان لوگوں کا سامنا کیسے کریں؟ اس کا حل یہ ہے کہ اپنی ناکامی پر ان کے سامنے کبھی مت روئیں، کبھی بھی اپنی پرسنل باتیں، اپنی ناکامی، کوئی بھی چیز ہے وہ ڈسکس مت کریں، کیونکہ آپ کے آنسو ان کی خوراک ہیں۔ اپنی اگلی کامیابی کا منصوبہ، پلاننگ خاموشی سے بنائیں۔ وہ کبھی بھی آپ ان کے ساتھ کسی قسم کا ذکر مت کریں، چاہے آپ کی کامیابی ہے، چاہے آپ کی کوئی بھی پرسنل بات بھی ہے نا، ایسے لوگوں کے ساتھ کبھی مت شیئر کریں، ان کے ساتھ بیٹھ کر کبھی بھی بات نہ کریں۔ اپنی جو موومنٹ ہے، آپ کی جو کامیابی کرنے کی جو آپ نے سوچا ہوتا ہے، وہ آپ ان کو مت دکھائیں، کچھ بھی مت کریں ان کے سامنے، بلکہ اپنے نتائج دکھائیں۔ اپنی کامیاب ہونے پر جو آپ کے نتائج آئیں گے وہ انہیں خود ہی پتہ چل جائے گا کہ آپ زندگی میں کچھ کر رہے تھے یا پلاننگ تھی، ان کو تو پتہ ہی نہیں ہوگا۔ جب آپ کامیاب ہو جائیں گے تو وہ خود ہی جو نتائج ہوں گے، جو رزلٹ ہوں گے وہ ان کے سامنے آ جائیں گے۔ یاد رکھیں، آپ کی خاموش کامیابی ان کے حسد کا سب سے بڑا جواب ہے۔ دیکھیں، جب آپ ایسے حاسدین لوگوں کے سامنے اپنی ہر چیز شیئر کرتے ہیں نا کھل کر، تو یہ ممکن ہے کہ وہ جو کام ہونا ہوتا ہے نا وہ کبھی بھی نہیں ہوتا۔ ان کی نظریں ہی ایسی ہوتی ہیں، ان کے دل ہی، ان کی نیتیں ہی ایسی ہوتی ہیں، وہ کبھی بھی آپ کو دعا نہیں دیں گے دل سے، بلکہ وہ جل جائیں گے اندر سے، آپ سے جیلس ہو جائیں گے۔ وہ کبھی بھی آپ کو نا خوش ہو کر آپ کو کبھی دعا نہیں دیں گے۔ اس لیے ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر کبھی بھی اس طرح کی باتیں شیئر مت کریں، کیوں اگر آپ زندگی میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں نا تو میری آپ سے یہی ریکویسٹ ہے، یہی ایڈوائز ہے کہ آپ اپنی باتیں اپنے اللہ کے ساتھ شیئر کریں، دعا مانگیں اپنی کامیابی کی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہر جگہ پر کامیاب ضرور کرے گا انشاءاللہ۔ اور مجھے یہ ضرور بتائیے گا کہ ان 3 نشانیوں میں سے سب سے زیادہ کس نے آپ کو متاثر کیا؟ آپ نے کبھی اپنی زندگی میں کسی ایسے انسان کا سامنا کیا ہے؟ تو کامنٹ میں میرے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام کو پہنچتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں خاص میں رکھے، آمین۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔